वेलकम बैक टू माई चैनल। दोस्तों, आज की कहानी एक ऐसे आदमी की है जो बरम्यूदा ट्रायंगल में एक ऐसे पुरस्कार आइलैंड में फंस गया जहां छोटे छोटे लोग रहते थे। इस दुनिया में सभी चीज़ें छोटी थीं। अपनी दुनिया में तो गोलीवर को सब इडियट समझते थे, लेकिन वहां वो उनका हीरो बन गया। लेकिन गोलीवर वहां कैसे पहुंचा? क्या वो वापस अपनी दुनिया में आ सका या नहीं? और सबसे अहम बात कि क्या वो इस छोटी दुनिया के लिए हमेशा एक हीरो रहा या उसकी हकीकत खुल गई? ये सब जानने के लिए आपको इस कहानी को मुकम्मल सुनना होगा। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबा दें। मूवी के शुरू में हम एक हैप्पी पर्सन गोलीवर को देखते हैं जो अपनी सारी परेशानियों को भुलाकर हर वक्त खुश रहता है। अब हम ऑफिस का सीन देखते हैं जहां गोलीवर एक न्यू लड़के से इंटरव्यू ले रहा था। वो उससे स्टूपिड क्वेश्चन करता है, लेकिन कुछ देर बाद उसे पता चलता है कि वो लड़का तो ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुका है। यानी गोलीवर खुद से ही उसका बॉस बन रहा था, जो कि वो नहीं था। अब वो उससे गप्पे लगाते हुए ऑफिस की सैर करवाने लगता है ताकि स्टाफ से इंट्रोड्यूस करवा सके। इस ऑफिस में डॉर्सी नाम की लड़की भी काम करती है। जब गोलीवर इस लड़के को डॉर्सी से मिलवाता है तो वो समझ जाता है कि गोलीवर डॉर्सी में इंटरेस्ट ले रहा है, लेकिन बताने से डरता है। अब दोनों बातें करते करते वहां से आगे लिफ्ट में चले जाते हैं तो लिफ्ट में डॉर्सी भी आ जाती है। वो लड़का गोलीवर के लिए लिफ्ट से बाहर आ जाता है कि वो डॉर्सी से बात कर ले, लेकिन गोलीवर में हिम्मत ही नहीं होती। अब नेक्स्ट डे वो लड़का गोलीवर के पास आकर उसे बताता है कि मैं अब तुम्हारा बॉस बन गया हूँ, तुम्हें प्रमोशन नहीं मिली। तो गोलीवर थोड़ा परेशान हो जाता है क्योंकि वो यहाँ काफ़ी अरसे से काम कर रहा था, ये उसका हक था, लेकिन ये पोजीशन एक न्यू लड़के को दे दी गई। वो लड़का गोलीवर को कहता है कि तुम बहुत ही सिंपल नेचर की हो और ये दुनिया बहुत फास्ट है, तुम्हें अपनी नेचर में चेंज लाना पड़ेगा। ये दुनिया फेकनेस को पसंद करती है। देखो, इसी वजह से डॉर्सी भी तुमको नोटिस नहीं कर रही। अगर तुम इस बात पर अमल करो तो देखना सब कुछ बदल जाएगा। वो लड़का अच्छा था, इसलिए उसे अच्छी तरह से बात कर रहा था और गोलीवर भी नेचर का अच्छा था। अब गोलीवर फैसला करता है कि वो अपने आप को बदलेगा। वहां से वो सीधा डॉर्सी के पास जाकर बातें करने लगता है। बातों के दौरान गोलीवर एक ट्रैवलिंग फार्म उठा लेता है। तो ये देखकर डॉर्सी उसे कहती है कि क्या तुम्हें ट्रैवलिंग में भी इंटरेस्ट है? तो वो उससे झूठ बोलने लगता है कि हाँ, मैं इंग्लैंड, न्यूयॉर्क और इंडिया में भी घूम कर आया हूँ, मुझे ट्रैवलिंग बहुत अच्छी लगती है। ये सुनकर डॉर्सी उसे कहती है कि तुम्हें फिर तो इन जगहों के बारे में लाजमी लिखना चाहिए जिन जगहों पर तुम घूम कर आए हो। अब गोलीवर फैसला करता है कि डॉर्सी को इम्प्रेस करने के लिए वो एक आर्टिकल लिखेगा। लेकिन जब गोलीवर लिखने बैठता है तो उसे कुछ भी समझ नहीं आता कि वो क्या लिखे, क्योंकि डॉर्सी को इम्प्रेस करने के लिए उसने उससे झूठ बोला था, जबकि वो तो कहीं पर नहीं गया था। तो गोलीवर ऑनलाइन मुख्तलिफ आर्टिकल से मवाद चोरी करता है और एक आर्टिकल बनाता है। अगले दिन वो ट्रैवल आर्टिकल डॉर्सी को दिखाता है, जिसे देखकर डॉर्सी खुश होती है और इम्प्रेस भी। डॉर्सी उसे कहती है कि तुम्हें बरमूदा ट्रायंगल जाकर भी कुछ ना कुछ ज़रूर लिखना चाहिए। नेक्स्ट डे गोलीवर बरमूदा के लिए निकल पड़ता है। वहाँ एक आदमी उसे बोर्ड तक ले जाता है और बोर्ड चलाने की सब इंस्ट्रक्शंस देता है कि आपने सिर्फ रेड निशान को फॉलो करते हुए आगे बढ़ना है और फिर तुम बरमूदा ट्रायंगल तक पहुंच जाओगे। और जब वापस आना हुआ तो इस बटन को बैक घुमा देना। जिस पर गोलीवर कहता है कि ये बात मेरे लिए इतनी बड़ी नहीं है, मैं ये आराम से कर लूँगा। अब गोलीवर बरमूदा जाने के लिए रेडी था। उसके बाद गोलीवर बरमूदा के लिए निकल जाता है, लेकिन रास्ते में उसकी आंख लग जाती है। वो बहुत दूर निकल गया था। उसके बाद उसकी बोट एक समुद्री तूफान में फंस जाती है। जब वो होश में आता है तो जो कुछ वो देखता है वो देखकर शॉक्ड हो जाता है। वो रस्सियों से बंधा हुआ था और बहुत छोटे छोटे लोग उसके ऊपर खड़े थे। इन छोटे लोगों ने गोलीवर की बॉडी के ऊपर एक ब्रिज भी बना रखा था। वो छोटे लोग गोलीवर को कोई खतरनाक जॉइंट समझ रहे थे, जो कि इन लोगों के लिए खतरा है, उन्हें मार देगा, खा जाएगा। इसलिए उन्होंने उसे बांध रखा था। वहां बहुत बड़ी आर्मी और आर्मी का जनरल भी था। लेकिन तभी गोलीवर अपने आप को आज़ाद करवाने की कोशिश करता है। वो छोटे लोग उसको फिर से खींचने लगते हैं। तभी गोलीवर फिर से गिर जाता है और एक छोटा सोल्जर गोलीवर के नीचे आकर दब जाता है। फिर हम देखते हैं कि वो गोलीवर को बांधकर उसे अपने किंग के पास ले जाते हैं। किंग के पास पहुंचकर गोलीवर किंग को बताता है कि ना तो मैं कोई जायंट हूं और ना ही डीमन, मैं एक नॉर्मल इंसान हूं और मुझे बताओ कि ये जगह कौन सी है। क्योंकि गोलीवर को अब तक लग रहा था जैसे उसके साथ कोई प्रैंक कर रहा हो, लेकिन वो उसकी बात का यकीन नहीं करते और वो उसे एक गार में कैद कर देते हैं। वहां उसे एक और कैदी मिलता है जिसका नाम होरेशियो था। होरेशियो बाकी लोगों की तरह छोटा था। वो गोलीवर को बताता है कि मैं प्रिंसेस से बहुत प्यार करता हूँ, इसलिए प्रिंसेस के फांसे जो कि जनरल है उसने मुझे यहाँ लाकर कैद कर दिया। इतनी ही देर में वहाँ जनरल भी आ जाता है। गोलीवर जनरल को कहता है कि तुम एक बेवकूफ़ इंसान हो, जिस पर जनरल उसे पूछता है कि बेवकूफ़ का क्या मतलब है। तो गोलीवर उसे कहता है कि बेवकूफ़ का मतलब है सबसे बहादुर आदमी।
اس کے بعد جنرل خود کو بیوقوف کہلوانے لگتا ہے۔ پھر ایک دن جنرل گولیور کو بیل کی جگہ لگاتا ہے اور خود اس کی سواری کرتا ہے، اور پھر ان کے کنٹری پر ایک دشمن کنٹری اٹیک کر دیتا ہے۔ پورے محل کو آگ لگا دی جاتی ہے اور پرنسس کو بھی کڈنیپ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تبھی وہاں گولیور آ کر پرنسس کو بچا لیتا ہے، لیکن پیلس میں آگ لگ جاتی ہے اور لوگ ڈر کے مارے ادھر ادھر بھاگنے لگتے ہیں۔ لیکن گولیور کہتا ہے کہ میں یہ آگ بجھا دوں گا، اور وہ اپنے سوسو سے آگ بجھا دیتا ہے۔ اس دوران وہ جنرل کو بھی گیلا کر دیتا ہے، اس لیے وہ غصہ ہو کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ جہاں گولیور نے جس طرح ان کی ہیلپ کی تھی، یہ دیکھ کر کنگ اس سے خوش ہو جاتا ہے اور اسے کھانے پر انوائٹ بھی کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ دعوت ایک شرط پر قبول ہے کہ ہوریشیو کو بھی آزاد کیا جائے۔ اس طرح ہوریشیو آزاد ہو جاتا ہے۔ گولیور کنگ کی دعوت پر ہوتا ہے تو کنگ اس سے پوچھتا ہے کہ کیا تم ریور سے آئے ہو؟ تو وہ بتاتا ہے کہ نہیں، میں تو نیو یارک سے آیا ہوں۔ وہاں لوگ اسے نیو یارک کا پریزیڈنٹ سمجھنے لگتے ہیں، تو گولیور بھی بڑی بڑی باتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے کہ کیسے اس نے نیو یارک کے لوگوں کو بھی بچایا، اور اب میں نیو یارک کا سب سے پاورفل اور انٹیلیجنٹ پریزیڈنٹ ہوں۔ پھر کنگ کہتا ہے کہ ہم بہت جلد تمہاری بوٹ ڈھونڈ لیں گے۔ پھر کنگ گولیور کے لیے عالیشان گھر تعمیر کرواتا ہے تاکہ گولیور آرام سے زندگی گزار سکے۔ پھر ہم گولیور اور ہوریشیو کو اس بات پر ڈسکشن کرتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ آخر پرنسس کو امپریس کیسے کیا جائے۔ تو گولیور اس کو پرنسس کے سامنے جا کر وہ کچھ کرنے کو کہتا ہے جو وہ پیچھے سے چھپ کر بتائے گا۔ تو وہ ہوریشیو سے وہ سب پاگلوں والی حرکتیں کرواتا ہے جو وہ خود کرتا رہتا ہے، لیکن اس کے باوجود پرنسس ہوریشیو سے امپریس ہو جاتی ہے۔ اسی رات جنرل گولیور کی بوٹ ڈھونڈ لیتا ہے کیونکہ وہ جلد سے جلد گولیور کو وہاں سے نکالنا چاہتا تھا۔ بوٹ سے اسے اپنا موبائل مل جاتا ہے جس پر ڈارسی کا وائس میسج آیا ہوا تھا۔ ڈارسی اسے کہتی ہے کہ وہ اسے ملنے کے لیے وہاں آنا چاہتی ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ دشمن کی کنگڈم نے ان کی کنگڈم پر پھر سے اٹیک کر دیا ہے۔ یہاں ہوریشیو کو آ کر بتایا جاتا ہے کہ اب تم ہماری کنگڈم کے جنرل بنا دیے گئے ہو، اس لیے اب تمہیں ہی ہماری حفاظت کرنی ہے۔ پھر گولیور دشمن سے لڑنے ان کے سامنے آتا ہے۔ وہ ان سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ اس سے بات نہیں کرتے اور اس پر اٹیک کر دیتے ہیں۔ لیکن گولیور تو بہت بڑا تھا، اس لیے اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا اور وہ ان کو شکست دے دیتا ہے، اور اب وہ جنرل گولیور سے اور زیادہ جیلس ہونے لگتا ہے۔ پھر سب اس جیت کا جشن مناتے ہیں۔ وہاں گولیور کو ایک ہیرو بنا دیا جاتا ہے۔ گولیور کو اور بھی زیادہ سہولیات دی جاتی ہیں۔ ادھر پرنسس بھی جنرل سے انگیجمنٹ توڑ دیتی ہے، جس سے جنرل کو کافی غصہ آتا ہے اور وہ دشمن کنگڈم کے پاس چلا جاتا ہے۔ جنرل نے گولیور کی بورڈ سے وہ میگزین چرا لی تھی جس پر روبوٹ بنانے کا میتھڈ بتایا گیا تھا، تو وہ جنرل روبوٹ بن کر گولیور کے سامنے آ جاتا ہے۔ گولیور جب اس روبوٹ کو دیکھتا ہے تو کافی ڈر جاتا ہے۔ وہ روبوٹ اسے اٹھا کر ہوا میں اچھالنے لگتا ہے اور سب کو گولیور کی حقیقت پتہ چل جاتی ہے۔ تو وہ سب کو بتاتا ہے کہ اس نے آج تک جو بڑی بڑی باتیں کی وہ سب جھوٹ تھیں، نہ تو یہ انٹیلیجنٹ ہے اور نہ ہی یہ بہادر ہے، یہ اپنی دنیا کا ایک اسٹوپڈ اور معمولی سا انسان ہے۔ پھر وہ جنرل گولیور کو باندھ کر ایک جگہ پر بھیج دیتا ہے۔ گولیور کنارے پر پہنچتا ہے تو اسے لگتا ہے کہ اب وہ اپنے جیسے لوگوں کے پاس آ گیا ہے، لیکن اس بار تو وہ اپوزٹ جگہ پر آ گیا تھا۔ پہلے وہ اپنے سے چھوٹے لوگوں میں گیا تھا، لیکن اب وہ اپنے سے کئی گنا بڑے لوگوں میں آ گیا تھا، جہاں گولیور کو ایک بچی نے کھیلنے والی ڈول بنا لیا تھا۔ تو وہاں ہوریشیو بھی اس کا پیچھا کرتے ہوئے آ جاتا ہے اور یہاں اسے بتاتا ہے کہ اس کے ایریا میں ڈارسی اسے ملنے آئی ہے، لیکن جنرل نے کنگ کو بھی پریزنر بنا لیا ہے، اب تم ہی ہو جو ان کی ہیلپ کر سکتے ہو۔ تب وہاں سے نکل کر گولیور رات کو کنگ کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ اگلے دن گولیور اور روبوٹ کے درمیان فائٹ ہوتی ہے۔ یہاں پر روبوٹ پھر سے گولیور پر بھاری پڑتا ہے، لیکن اس بار ہوریشیو اس کی ہیلپ کرتا ہے۔ وہ روبوٹ کے اندر گھس جاتا ہے، اس کے اندر جا کر وہ روبوٹ کی کچھ وائرز کو کاٹ دیتا ہے، جس سے اس کا روبوٹ صحیح طرح سے کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ تو یہ موقع ملتے ہی گولیور اس روبوٹ کو مار ڈالتا ہے۔ اس طرح وہ لوگ جیت جاتے ہیں۔ اس کے بعد گولیور کنگ سے بات کرتا ہے کیونکہ ہوریشیو اس کا فرینڈ تھا، تو کنگ ہوریشیو اور پرنسس کی شادی کے لیے بھی راضی ہو جاتا ہے اور ڈارسی بھی گولیور کی غلطیوں کو معاف کر دیتی ہے۔ تبھی وہاں جنرل آ کر پرنسس کو پکڑ لیتا ہے، لیکن پرنسس اب اس سب سے تھک چکی تھی۔ پرنسس خود کو چڑھواتی ہے اور جنرل کو پنچ مار دیتی ہے۔ اب غدار جنرل سے بھی ان کی جان چھوٹ گئی تھی اور گولیور نے دونوں دشمن ریاستوں کی آپس میں صلح بھی کروا دی تھی۔ گولیور سب کو الوداع کہتا ہے اور اس عجیب دنیا کو چھوڑ کر یہاں سے گولیور ڈارسی کو ساتھ لے کر نیو یارک واپس اپنی دنیا میں آ جاتا ہے۔ گولیور اپنے اس سفر کے بارے میں لکھتا ہے اور مشہور ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ اور بھی ایڈونچرز کے لیے جاتا ہے۔ اس طرح گولیور اب ٹریول رائٹر بن چکا ہے۔ وہ ڈارسی کو پرپوز کرتا ہے تو وہ مان جاتی ہے۔ اس طرح اب گولیور کی زندگی بدل چکی ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی کہانی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا برمودا ٹرائنگل میں واقعی ایسی پراسرار طاقتیں ہیں جو انسان کو کسی اور دنیا میں لے جاتی ہیں، یا یہ صرف انسان کی بنائی ہوئی کہانیاں ہیں؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔